बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से आज बात करनी है जी राजयोग के हवाले से। 6 बरूज के जायचे में दौलत का राजयोग लगने जा रहा है, और वो किस किस तरह से क्या क्या फ़ायदे उठाएंगे, और क्या कह सकते हैं कि जी किस काम को करेंगे तो उसमें उनके लिए ज़्यादा बेहतरी होगी। जाफरी साहब से ही पूछते हैं जी, दौलत का राजयोग किन बरूज के में लगने जा रहा है, और कौन से 6 बरूज हैं। जाफरी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं आप? मालिक का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र सर है। ये दौलत का राजयोग बड़े टाइम के बाद आया। लग चुका हुआ है सर, ये लगने जा नहीं रहा है, लग चुका हुआ अच्छा, है। लग चुका हुआ है। ये पिछले बिल्कुल रीसेंट टाइम में हो गया है। अब इसके इम्पैक्ट्स आ रहे हैं, ठीक है। और ये इम्पैक्ट्स अगले कुछ अरसे तक आते रहेंगे। अच्छा। ये बेसिकली जो पीछे हुआ है वो वीनस और जुपिटर का मिलाप, इसको कहते हैं सादे अकबर। वीनस जो है उसका ताल्लुक लग्जरी आइटम से, मोहब्बत से, रिलेशनशिप से, फाइनेंस से, लिक्विड कैश से, प्रॉपर्टी से इसका ताल्लुक है। और जुपिटर का मेजर ताल्लुक ब्लेसिंग से है। तो इन सारी चीज़ों में ब्लेसिंग्स के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और ऐसी सूरत में ख़ास तौर पे वो लोग जो परेशानियों का शिकार हैं लंबे अरसे से, जिनके पैसे रुके हुए हैं, जिनकी चीज़ें नहीं चल रही, जिनके ऑप्शंस काम नहीं कर रहे, तो इनके लिए ये जो सादे अकबर, या जैसे आम लफ्ज़ों में राजयोग कह लें, वो बनता हुआ नज़र आ रहा है। और जो ये वीनस जुपिटर कंजक्शन है, ये समझें कि चीज़ें इनकी बहुत अच्छी हैं। ख़ास तौर के ऊपर जुपिटर जो है उसका ताल्लुक जो है आला इल्मी ओहदों से, बेपनाह दौलत, खुशकिस्मती, रूहानियत से बहुत ज़्यादा इसका ताल्लुक है। लाइफ साइकिल बहुत मजबूत होने में की तरफ जा रहा है। और दूसरा है वीनस, तो वीनस का ताल्लुक मोहब्बत से, पुरआशाइश ज़िंदगी से, फ़नून लतीफ़ा से, मादी सलाहियतों से। ये चीज़ें बहुत अच्छी होती हुई नज़र आ रही हैं, और इसमें कुदरत के गैबी असबाब नज़र आएंगे आपको। गायबी मदद भी आएगी। रूहानियत बहुत बड़ी है ना अच्छा। इस दौरान। जो है ख़ास तौर पे इस दौरान जो बच्चे पैदा होंगे अगले 2-3 महीनों में, वो रूहानी तौर पे बड़े मजबूत होंगे, माशाल्लाह। और इंसानी रवैयों पे उसके बड़े अच्छे असरात हैं। इंटरनेशनली भी चीज़ें अच्छी होंगी। ख़ास तौर के ऊपर जो चीज़ें बदलेंगी ग्लोबली सबके, वो सारे बिजनेसेस हैं जिनका ताल्लुक औरतों से समझा जाता है, यानी मीडिया, फैशन इंडस्ट्री, कॉस्मेटिक्स, ज़ेवरात, पार्टी वेयर, कोई ऐसी चीज़ें जिसमें कोई ऐसा काम जो ख़वातीन कर रही हैं। इसका मतलब है दुनिया में ख़वातीन जो है उनको एक अच्छा पुशबैक मिलने जा रहा है मर्दों के निस्बत। प्रैक्टिकल ख़वातीन को, प्रैक्टिकल वर्किंग वुमेन। हाँ। दूसरा चूँकि इसका ताल्लुक जो है ना वो राइटिंग से भी है, तो मुसन्निफ़ीन, शायर, क्या वो बात बहुत आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। गुलकार बहुत आगे जा रहे हैं। शो बिज़नेस इंडस्ट्री, इसके अलावा आईटी से रिलेटेड जो लोग हैं, एआई से रिलेटेड लोग हैं, एनिमेशन से रिलेटेड जो लोग हैं। और दूसरा इसमें एक और चीज़ बड़ी अहम है कि जिस मुल्क में आप रहते हैं या जिस शहर में आप रहते हैं उसके अलावा कहीं आप काम करते हैं, तो उसमें यानी ऑनलाइन बिज़नेस में तो बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज़ तौर पे तरक्की आ रही है। और मैं पूरी दुनिया में जो रूहानियत की एक लहर आएगी वो बहुत शानदार है। यानी ज़्यादातर लोगों का रुझान अपने अपने मज़ाहिब की तरफ बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। रूहानी ट्रैवल भी होंगे सब। बिल्कुल ज़्यादा होंगे। अच्छा। और इनमें से जो 6 बुरूज जिनके ऊपर ये ज़्यादा असर आ रहा है, उनमें सबसे ज़्यादा एरीज़ में कोई लॉटरी, कोई अनएक्सपेक्टेड मनी, या कोई ऐसी चीज़ें गैर मुतवक्को आमदन, उसके चांसेस। नई प्रॉपर्टी, लग्जरी आइटम्स, घर, और घर में खुशियाँ, पुराने तनाज़ात हल, रुका हुआ पैसा वापस मिल रहा है। सोशल सेक्टर में भी बहुत सपोर्ट मिल रही है आपको। दूसरा है टॉरस में चूँकि वीनस इनका अपना रूलर प्लैनेट है, तो उसमें भी इनकी चीज़ें जो है ना वो बहुत बेहतर होती हुई नज़र आ रही हैं। शख्सियत में एक मैग्नेटिक पुल आ रही है, और चीज़ें अच्छी हैं। नौकरी, ख़ास तौर पे नौकरी पेशा लोगों को निस्बतन बेहतर फ़ायदा हो रहा है कारोबारी। तब्दीली भी है नौकरी की, और हाँ, अच्छा फ़ायदा। इन कारोबारी हालात में भी जो है ना हैरत अंगेज़ किस्म की चेंजेस ये है। हाँ, ज़रूर है कि बेचैनी जिनको है वो ख़त्म हो जाएगी, लेकिन कुछ लोगों की बेचैनी बढ़ जाएगी।
لیکن اس میں ایک اور اہم چیز ہے کہ نیگیٹو ریلیشن شپ، نیگیٹو پرسنل ریلیشن شپ، لسٹ کی پیک وہ بہت تیزی سے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے ٹورس میں. اور اس سے احتیاط کریں. بہت احتیاط کریں سر، یہ تو ضروری ہے. بالکل. اور ایسی صورت میں خاص طور کے اوپر ہیلتھ بہتر ہو رہی ہے، لیکن ایسی صورت میں جب ملٹیپل ریلیشنز ہیں تو ونیریل ڈیزیز جن کا تعلق ملٹیپل ریلیشن شپ کی وجہ سے ہوتا ہے وہ بڑھنے کے چانسز ہیں اور گلوبلی بڑھنے کے چانسز ہیں. کینسر جو ہے وہ اگلا سٹار ہے، اس کے لیے بہت شاندار وقت ہے، بہت سارے فوائد ہیں، خوشیاں ہیں، صحت بہت اچھی ہے، بینک بیلنس بہتر ہو رہا ہے، سوشل سیکٹر بہت سٹرونگ کر رہا ہے، بہن بھائی کافی مدد کر رہے ہیں، اور اس عرصے میں سوچ سمجھ کے کام کریں تو کامیاب ضرور ہوں گے. جس مقام میں ہاتھ ڈالیں گے وہاں سے کامیابیاں ملیں گی. روحانی طور پہ کینسیرین بہت ہی مضبوط ہو رہے ہیں، اور خاص طور پہ ان کے اندر ایک بڑا گہری قسم کا پیس آف مائنڈ کہہ لیں وہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور لیڈرشپ کوالٹیز بہت اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اگلا سٹار ہے لیو. لیو کے لیے انٹرنیشنل ٹریولز، امیگریشنز بہت فائدہ مند ہو رہے ہیں، اور ان کو یقینی ایسے مواقع ملیں گے. کوئی انتہائی اہم کام جو کافی عرصوں سے رکا ہوا ہے وہ ہو جائے گا. عدالتوں میں کوئی کیس ہیں ان کے حق میں ہو جائیں گے، امیگریشن کے کوئی کیسز ہیں ویزا سینٹرز میں وہ ان کے حق میں ہو جائیں گے. کیا بات ہے. اور جو ہے وہ زیادہ تر ان کے پازیٹیو امپیکٹس ہیں، خاص طور پہ بیرونی ذرائع آمدن بہت اچھے ہیں. امپورٹ ایکسپورٹ میں یعنی کہ غیر ملکی کلائنٹ سے اچھا فائدہ ہوگا. ملٹی نیشنل جو کمپنیاں ہیں ان کو بہت فائدہ ہوگا. امپورٹ ایکسپورٹ، آن لائن بزنس، یعنی میں نے کہا نا کہ جس علاقے میں ہیں اس علاقے کے علاوہ کہیں کام کریں گے، اچھا آن لائن کریں گے، یعنی کہ سفر وسیلہ ظفر بنے گا بہت بنے گا ان کے لیے، اور بے پناہ ترقی آئے گی. ہاں اس میں یہ ہے کہ ان کو پیسہ تو بہت آئے گا لیکن ان کو خرچے بہت زیادہ ہو جائیں گے، تو فضول خرچی جو ہے نا وہ ذرا نقصان دے گی. باقی ٹھیک ہے، وہ ذرا نہ کریں، کوشش کریں کم کر لیں. اگلا سٹار ہے ورگو. ورگو کے لیے سوشل سیکٹر بہت شاندار ہے، مخلص دوست ملیں گے، آپ ہی کی فیلڈ کے جو کامیاب لوگ ہیں یا آپ کے باسز ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ سپورٹ کریں گے. انتہائی طاقتور اور بااثر شخصیات جو ہے وہ خود آپ سے ملیں گی. نئی ہونے والی ملاقاتیں، تعلقات آپ کو بہت سپورٹ کریں گے. انتہائی منافع بخش چیزیں آپ کے لیے ہونے کی چانسز ہیں. ادھوری خواہشات بھی پوری ہوں گی، اور وہ خواب جو بڑے لمبے عرصے سے آپ کے نہیں پورے ہوئے یہ اگلے کچھ مہینے آپ کے لیے بہت سپورٹیو ہیں. بہن بھائیوں کی طرف سے سپورٹ ملے گی، کوئی آپ کو جو ہے مورل سپورٹ بھی ملے گی، فائنینشیل سپورٹ بھی ملے گی. اور ایسی صورت میں جب ایک ہی طرح کے کاروبار میں یا ایک ہی طرح کے جاب میں ایک ہی فیملی کے لوگ اکٹھے ہیں تو وہ کامیابی کی طرف جائیں گے. اگلا سٹار ہے اسکارپیو. اسکارپیو پچھلے کئی مہینوں سے مشکلات میں تھا، اب ان کے مشکلات کے دن جو ہے وہ ختم ہو رہے ہیں، تو ان کا قسمت کا سویا ہوا ستارہ جاگے گا. نہ صرف جاگے گا بلکہ بہت ایکٹیو ہو رہا ہے. کیا بات ہے. عروج اور آب و تاب کے ساتھ ان کی قسمت کا ستارہ چمکنے جا رہا ہے. کیا بات ہے. رکاوٹیں پچھلے جو مہینوں سے ان کی رکی ہوئی تھی وہ اب ٹھیک ہو جائیں گی. اچانک کوئی نہ کوئی مذہبی سفر، ریلیجس ٹریول، کوئی روحانی سفر وہ ان کو مل سکتا ہے، زیارات، عمرہ وغیرہ وہ بہت زیادہ چانسز ہیں. اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے کوئی سفر اچھے ہیں، آپ کی اسکل سیٹ بہتر کرنے کے لیے کوئی تعلیم ہو سکتی ہے، کوئی ٹیکنیکل ایجوکیشن ہو سکتی ہے، کوئی بھی ایسی چیز جس میں ان کی پرسنل کیپیسٹیز جو ہے وہ بہتر ہوں وہ ان کے لیے بہت اچھا ہے. روحانیت کی طرف جھکاؤ بہت تیزی سے بڑھے گا، اور دلی سکون ایسا آئے گا جو دنیا دیکھے گی. لیکن یہ ہے کہ اس وقت ایگو بھی بن سکتی ہے، رشتوں میں جو ہے وہ اتار چڑھاؤ بھی آ سکتا ہے. صرف نیگیٹو نہ ہو، نیگیٹو ریلیشنز کی طرف نہ جائیں، اللہ کے قریب رہیں. پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے. اللہ شدید محبت کا نام ہے، اللہ شدید ترین کرم نوازی کا نام ہے. اور دیکھیے گا ہوتا کیا. انشاءاللہ بہت شکریہ سر. بالکل سر. جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. 6 بروج کے جو راز جو لگ چکا ہے، میں نے پہلے کہا تھا کہ جی لگنے والا ہے، مگر یہ لگ چکا ہے. جی آپ کی کامیابیوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. کسی کا ٹریول ہے، کسی کا روحانی سفر ہے، کسی کے جابز میں بہتری ہے، اور کسی کے لیے تھوڑی سی احتیاط بھی ہے. جعفری صاحب نے بڑی ڈیٹیل سے آپ کو بتایا. اللہ کرے جی سب کے لیے اچھا رہے.
जाफरी साहब का नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है, अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं तो रब्ता कर सकते हैं। मुझे और जाफरी साहब को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया सर। तुमसे सलाम पाक।